زیاتر دا اوس پاکستانیان د افغانانو غون ختم دي 300 کسان چې کم دي کاریګر مونږ سره کم چې په لیدر فیلډ کې نو دا دي سره بیروزګار شو زموږ حالات داسې شوی مون پالیسی اوس پنیش حساب دي تقریبا 90% خلک ترې 10% پاتې دي تقریبا د 20 کالونو زموږ دلته روزګار دي جی روزګار माने कम से कम 80% रोजगार सर कार कमी रागले दी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी, आप देख रहे हैं डेली मैदान। पेशावर के अगवान कॉलोनी जहां अफगान माजरीन ने लेदर जैकेट्स की पूरी मार्केट कायम की थी, उनकी वापसी के बाद सुकड़ गई है। अफगान माजरीन की वापसी से इस कारोबार पर क्या असरात मरतब हुए हैं, मकामी ताजर ये मार्केट अब किस तरह चला रहे हैं, ये तमाम तफसीलात हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में बताएंगे। हमारे साथ रहिए। ज़मानुम अब्दुल दी और तकरीबन 20 साल नज़म दल रोज़गार दी और चूँकि दे इलाके की अफगानियन मख्य ढेर ज़्यादा तादाद सर ओसेदा दलता बदली ट्रांसपोर्ट के दलता नबक गाड़ी बचले नो अड़ी वे दलता उठले वे दलता नो बस उस ख़त्म शुम दादा वजह बदलता दी अफगान काली नहीं हुए और उस पूरे वर्क ढेर कसान लाओसम दी और अक्सरियत न कम से कम तकरीबन 40-50% न उस्तली दी कम से दलता की ओसेदा आई बस लाड़ा अफगानिस्तान था अफगान खलक चकम दल तो दागे रोजगारों लग ज़्यादा हो यो आगे सर पैसा हुआ दागो दागे बांधे खाम खा कारोबार की दो और जमुंगा ज़्यादातर वर्कर चकम दी सर हो आगे पाकिस्तानी हो न उस चूँकि मुंग सर दुमरा वसाइल निश्ता दुमरा दागे निश्ता जिदा कारीगर भी मुंग पर रोजगार नो तकरीबन यो 300-350 कसान चकम दी कारीगर मुंग सर कम चे लेदर फील्ड क्यों नो दादी सर बेरोजगार शो नो स्टिक दादा लगा रोज़ तो कदा रोज़गार दे शुरू करें ना अगर बता से शुरू की जी सिर्फ सीज़न वाइज मुंग चालू ले शुरू जगह जमुन तुमरा वसाइल निश्ता नो बस दा असर पे होते हैं बेरोज़गारी वसर लगा सेवा शवी दा अगर कि अक्सरियत मुंग सर अब तक दलता जमुर वली वखन तेर कड़े और सर नो आगे आगल तो परेशान है दी और दलता जमुन पर रोज़गार असर पे हो तो यो बार्डर बंद है दागी दा वजम रोज़गारों ने बस ख़राब शवी दी और कचर तो हुकूमत दा बार्डर खुलो किया दागू की गन और दिल से सेटिंग जोड़ की और हिसाब किताब जोड़ की ब्या जमुन रोज़गार दल तक की देशी जका कसान चकम दे दा जमुन दा जैकेट चकम ने आगे किर्गिस्तान तोड़ी दा से रशिया ताड़े बाई रोड बांधे न पागे बांधे खर्चम कम राजी और दागम की दा से दा नूर अजरबैजान ते जी دا افغانستان پر روډ باندې دا غدي نو چې درسو دا تورخم بارډر باندې بس د دې نه مونږ ته دا مشکلات دي چې دا روزګار دلته نه مخکې کېدی نشي او سبا دلته ځان له وړو روزګارونه شروع کړ چا ټیلو لګول چا سو لګول نو روزګارونه ته نه خلک وړي چې دلته د بجلی غټ مسایل دي اکثر لدبت به 3 غنټې بجلی نه وي نو چې بجلی نه وي او دلته زموږ نور څه دغه نشته نو بس بیا مشکل کار نو زی زمانو مسلمان دی و زیاتر دا اوس پاکستانیان د افغانانو غون ختم دي چونکو زموږ حالات داسې شوی مون پالیسی اوس پنیش حساب دي تقریبا 90% خلک ترې 10% پاتې دي او د افغان کونه ځکه وی چې افغانیان اوسېدل خپل روزګار به کولو جیکټو کارو اوس چونکې چې کم کسان پاتې دي 10-15% کسان افغانیان پاتې نور غون تللی دي دا غون اصل کې دا غون مارکیټ افغانیانو سره اوس چونکې غون پاکستانیان دي 90% 85% پاکستانیان پاتې نور غون افغانیان دي روزګار माने कम से कम 80% रोजगार सर कार कमी रागले दी ढेर ज़्यादा कार ख़राब से अफगानियों से आई कार चलो लो वो चुनके नवे कसान न हुआ तो चीज़ सेट बराबरी टाइम पर के लेगी सो है जे अफगानियों को ये सारा दा मार्केट संगो आई तेरी दिसंगा दी दत्ता चिकम आई पूर्णो बदल द पाती गेदल आई तक न पस्ते सपीती रागला से बदली रागला रोजगार का कुछ खराब शय है ये रजी आई तक सर रोजगार दे जाता साथ पे होते रहे इंसान रोजगार विनार सब भी रोटी रोजी रोजगार से चलेगी अफगानियान तरी से का डेजत खराब से को चुन को समंगा स्ट्रगल को तकल को मजा मजा इंशाल्लाह दागी मिकदार दजान नसो شي علاقو کې افغانان څه پوزیشن نه خلک سوي حاوی تللی دي یره رهایشي علاقو کې افغانان خو پنیش حساب دي کورن زیاتر راغي په پکاریانو نیولو چې کو سو پکاري کورنم نه سي کورنم غون خالی دي علاقې بالکل سنسان پرتی دي